जी मजिद तौफीक खान, जी। हर साल जब हम यौम आज़ादी का जश्न मनाने के तैयारों में होते हैं, आप हमेशा मुल्क के हुब्बुल वतनी और खुसूसन मुस्लिम मुजाहिदीन आज़ादी के तलब से अपने तसरत बयान करते हैं। तो इस साल क्या कहना चाहेंगे? नहमदुहु नुसल्लिम व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, कल 15 अगस्त को वतन अजीज़ हिंदुस्तान में जगह जगह पर अजीम शान पैमाने पर जलसे मुनक्किद किए जाते हैं। ग़ुलाम हिंदुस्तान और आज़ाद हिंदुस्तान की दास्तान सुनाई जाती है। अफसोस इस बात का है कि चंद गिने चुने नाम लेकर जो है अपनी तकरीरों को ख़त्म कर देते हैं। इन लोगों को जानना यह ज़रूरी है कि जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान को आए, उनकी हुकूमत के मनहूस साए हिंदुस्तान की सरजमीन पर पड़ने लगे, उस वक्त सबसे पहले अपनी बरहाना तलवार को मैदान जंग में लहराते हुए उनको जंग के लिए ललकारने वाले शहीद मिल्लत शेर मैसूर अबुल फता फता अली हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह थे। और अंग्रेज खुद ये बात लिखने पर मजबूर हो गए कि 200 साल की दौरे हुकूमत हिंदुस्तान के अंदर हमारी रही, अगर किसी से हमने शिकस्त पाई है तो वो टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह थे। इन मुजाहिदों को भी हमें याद करना है। और अफसोस इस बात का है कि 1857 का जो सिपाही दंगे है, इसकी वजह से जंग आज़ादी शुरू हुई बोलकर बहुत सारे तकरीर करने वाले मुखर्रिर बोलते हैं। जब हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की शहादत वाक़या हुई श्रीरंगपट्टन में 1799 4 मई का दिन जब उनकी शहादत वाक़या हुई, उस वक्त अंग्रेज जनरल ने खड़े होकर कहा था कि आज से हिंदुस्तान हमारा है। जब तक टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह जिंदा रहे, आज भी जिंदा है, क्योंकि अल्लाह का कलाम फरमाता है वला तक़ुलु लिमन यक़्तलु फ़ी सबिलिल्लाहि अमवात, के शहीदों को मुर्दा तस्वुर ना करो, वो जिंदा है। और उनका शऊर जो है इस तरीके से बाकी रहेगा कि आप उनका नाम इस तरीके से बाकी रहेगा कि उसका शऊर आपको नहीं रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज भी टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह जिंदा है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया था कि टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की शहादत के बाद भी उनकी रूह जो है मैसूर के अंदर काम कर रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब उनकी शहादत हुई, उसके बाद अंग्रेज जनरल ने खड़े होकर कहा कि आज से हिंदुस्तान हमारा है। उसके बाद मुकम्मल हिंदुस्तान पर अंग्रेजों की हुकूमत आना शुरू हो गई। और 1803 का वो वक्त था जब शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह जिहाद का फतवा देते हैं और कहते हैं कि मुसलमानों, तुम्हारे ऊपर अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना तुम्हारे ऊपर लाजिम है। हजारों की तादाद में मुसलमान शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैयत करते हैं और जो है अंग्रेजों के खिलाफ बगावत करना शुरू कर देते हैं। हकीकत में जंग आज़ादी शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के फतवे की बुनियाद पर शुरू हुई थी। और उसके बाद बिलखुसूस उलमाए कराम की जो कुर्बानियाँ रही, उलमाए कराम के जो फतवे रहे, और हमारे मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो देवबंद के उलमा में से बहुत बड़े आलिम हैं, हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने यह फतवा दिया था कि अंग्रेजी की फौज में अगर कोई मुसलमान शामिल हो जाता है, अगर उसी हालत में वो मर जाए तो वो सीधा जो है जहन्नम रसीद हो जाएगा। क्योंकि अंग्रेजी फौज में मुसलमान का शामिल होना अंग्रेजों के साथ वफादारी और मुसलमानों के साथ गद्दारी की अलामत है, और अगर इसी हालत में वो मर जाए तो सीधा जो है जहन्नम रसीद हो जाएगा। तो इस किस्म के फतवे हमारे उलमाए कराम ने दिए। और जब हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह को हथकड़ियां डालकर कराची के कोर्ट के अंदर पेश किया, तो एक लॉयर ने उनसे कहा, एक वकील ने उनसे कहा कि हजरत इस फतवे से बाज आ जाइए, आप यूं कह दीजिए कि इस किस्म का फतवा मैंने नहीं दिया तो आपकी जान को अमान दे दिया जाएगा। तो हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अगर मैं जुबान से मैं फतवा बदल दूंगा तो इसी वक्त जो है मैं ईमान से खारिज हो जाऊंगा, मेरा ईमान जो है चला जाएगा। और जज से खिताब करते हुए कहा कि हाँ जज साहब, मैंने इस किस्म का फतवा दिया है, जब से तुम्हारी हुकूमत और इसके मनहूस साए मुसलमानों पर मंडरा रहे हैं, उस वक्त से लेकर आज तक जो है मैं ये अज़म कर करके चल रहा हूँ, घर वालों और दोस्तों को ये कह करके चल रहा हूँ कि हुसैन अंग्रेजों से लड़ते लड़ते अगर मर जाए तो उनका बनाया हुआ कपड़ा भी हुसैन के लिए, कफन के लिए इस्तेमाल ना करना, सर पर बांधी हुई पगड़ी को कफन के तौर पर इस्तेमाल कर करके मुझे दफना देना। इस किस्म के फतवे हमारे मुसलमानों ने दिए, हमारे उलमाए कराम ने दिए। आज हमसे कहा जाता है कि वतन का सबूत दो,
آج ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم وطن کے غدار ہیں، ملک کے غدار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حب الوطن من الایمان، ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس کا فرمان ہے کہ جس ملک میں رہو اس ملک سے محبت کرو۔ انشاءاللہ ہم ٹیپو سلطان شہید کی روحانی نسلیں ہیں، اگر وقت پڑے ہندوستان کو تو اپنی گردنوں کو پیش کر دیں گے۔ اس ملک کے قاتل انشاءاللہ اپنی گردنوں کو کٹانے کے لیے تیار ہے۔ ان ڈھونگیوں سے ملک کی محبت سیکھنے کی ہمیں ضرورت نہیں۔ ہمارے آبا و اجداد، ہمارے اسلاف نے اپنی زندگیوں کو وقف کر دیا ہے اس ملک کے لیے۔ آج تاریخ ہمیں اٹھا کر کے دیکھنی چاہیے کہ علماء کرام کی، ہمارے مجاہدوں کی کیا قربانیاں رہی، ہمارے علماء کی کیا قربانیاں رہی، ہمارے آبا و اجداد اسلاف کی کیا قربانیاں رہی۔ بے شک غیر مسلموں نے بھی ہندوستان کے لیے بہت کچھ کیا ہے، جنگ آزادی میں وہ بھی شامل رہے، لیکن جا کر کے دلی کا انڈیا گیٹ جا کر کے دیکھو، جہاں پر شہیدوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، 60% سے زائد شہید مسلمان شہیدوں کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ یہ ہے ملک سے محبت۔ آج ہمیں جو پاکستان جانے کے لیے کہہ رہے ہیں، میں ان کو ایک جملہ کہوں گا، ٹیپو سلطان شہید کا مشہور قول ہے، گدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی ہے۔ اے حکومت یاد رکھ لے، ٹیپو کی سرزمین کا مسلمان ٹیپو کی روح کی آواز تم تک پہنچاتا ہے۔ پاکستان کی 100 سالہ زندگی سے ہندوستان کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ یہ ملک ہمارا تھا، ہمارا ہے، ہمارا رہے گا انشاءاللہ۔ میں مسلم نوجوانوں سے عاجزانہ اپیل کرتا ہوں کہ ہم اپنے آبا و اجداد کی تاریخ کو جو ہے یاد کرنا اور اس تاریخ سے ہمیں واقف رہنا یہ بے حد ضروری ہے موجودہ وقت کے اندر۔ تو پڑھو حضرت ٹیپو سلطان شہید کی تاریخ کو، سراج الدولہ کی تاریخ کو، حسین احمد مدنی کی تاریخ کو، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کی تاریخ کو۔ یہ آزادی کا وہ دن تھا جس دن ہم منانے جا رہے ہیں۔ دلی سے لے کر کے پنجاب تک ایسا ایک درخت نہیں تھا جہاں پر علماء کو پھانسی نہیں دی گئی ہو۔ علماء کرام نے ہزاروں کی تعداد میں پھانسی کے پندے کو چوما۔ وہ سر تھا علماء کا جو اللہ کے سامنے جھکتا تھا، انگریزوں کے سامنے سر کو جھکانا نہیں گوارا کیا، اور الحمدللہ خوشی خوشی جو ہے حب الوطن من الایمان کے تحت پھانسی کے پھندے کو چوم کر جو ہے وطن عزیز ہندوستان کے لیے شہید ہو گئے۔ اور اللہ کا جو قرآن نے فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يَقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اس کے تحت جو ہے شہید ہو گئے۔ تو آج ہمیں ہمارے اسلاف کی تاریخ کو پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ آپ نے بار بار تاریخ کا حوالہ کیا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ جو قوم تاریخ کو فراموش کرتی ہے وہ قوم کا مستقبل کبھی روشن نہیں ہو سکتا۔ مگر آج کل یہ دیکھا جا رہا ہے کہ نوجوان میں ایک طرح کی بیزارگی ہے، وہ اگر وہ وقت گزارتے ہیں تو اپنے موبائل اور بیکار کاموں میں لگا رہے ہیں۔ آپ تاریخ کا حوالہ دے کر یہ کوشش کر رہے ہیں کہ نوجوان تاریخ کو پڑھیں، تو نوجوانوں کو خصوصاً کیا اپیل کریں گے؟ دیکھیں، میں نوجوانوں سے عاجزانہ اپیل کرتا ہوں کہ آج جو من دھڑک باتیں ہمارے اسلاف کے خلاف بول رہے ہیں، لیکن آج ہم وہ سن کر بھی ہم خاموش ہیں، کیونکہ ہمارے پاس تاریخی حوالے بھی نہیں ہے، ہمیں تاریخ پڑھ کر ہمیں معلوم بھی نہیں ہے۔ اگر ہمیں تاریخ معلوم رہتی تو ان جو زبان اپنی لمبی چوڑی بول رہے ہیں، من دھڑک باتیں بول رہے ہیں، ان کو کرارا اور منہ توڑ جواب دینے کی طاقت ہمارا نوجوان رکھتا تھا۔ میں عاجزانہ اپیل کرتا ہوں، آج بھی میں مسلمان ماں باپ سے بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ نے بچوں کو ایک وقت کا کھانا کم کھلائیے، لیکن تعلیم سے انہیں جو ہے تعلیم دیجیے، اچھی سے اچھی تعلیم دیجیے، اچھے سکولز میں پڑھائیے، ہسٹری پڑھائیے، اور جو ہے ایک بڑی پوزیشن پر۔ آج افسوس اس بات کا ہے کہ نوجوان نشے کی لت سے عادی ہوتا جا رہا ہے۔ افسوس اس بات کا ہے، ایک قوم میں جہاں پر ٹیپو سلطان تھے، صلاح الدین ایوبی تھے، خالد بن ولید تھے، عمر بن خطاب تھے، ہم ان آبا و اجداد کی نسلیں ہیں، تو آج ہمیں بھی جو ہے ان کے نقش قدم پر چلنا بے حد ضروری ہے۔